अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुनिया के अमीर तरीन शख्सियात और उनकी वैल्यूज़। अमीर तरीन से क्या मुराद? अमीर तरीन से मुराद ये नहीं कि वो अरबों का, खरबों का या माशी तौर पर बड़ा मजबूत और बड़ा अमीर है या बड़ा खुशहाल है। यानी अमारत से क्या मुराद, अमीरी से क्या मुराद? अमीरी और माशी कैफियत के हवाले से अगर बात की जाए तो अमीर है तो उसका आपका अमीर होने से माशरे को क्या फ़र्क पड़ रहा है, या आपकी अपनी ज़िंदगी के अलावा आपने अपने माशरे के अंदर क्या आपने बनाया? कोई दोस्त, कोई अहबाब, कोई ताल्लुकात की इस्तवारी के अंदर पायदारी, मजबूती और तवानाई आपने महसूस की? असल क्या चीज़ है? असल जो अमीरी है वो ये है, बुलंद किरदार, बुलंद इखलाक, बग़ैर किसी तमा और लालच के हर एक के काम आना, बिगड़े हुए ताल्लुकात को बनाने वाला, टूटे हुए लोगों को जोड़ने वाला। टूटे हुए से मुराद क्या? कि कोई भी शख्स अगर किसी वजह से परेशान है तो मीन्स दैट कि उसकी ज़िंदगी उस परेशानी की वजह से उसके लिए एक अजियत बनी हुई है। उसमें अगर ऐसी शख्सियात को अगर आप ढूंढें जिन्होंने ऐसे लोगों को उन मुश्किलों से निकाला, ऐसे वो लोग माशरे के अंदर एक ऐसी मजबूती और तवानाई का बायस बनते हैं। और मजबूती और तवानाई बनाने या उसके अंदर अपना किरदार अदा करने के अंदर जिसने भी किरदार अदा किया तो ऐसे लोग अमीर हैं, जो लोगों का एतमाद हासिल करते हैं, भरोसा हासिल करते हैं, मोहब्बत हासिल करते हैं, और ताल्लुक जो आपस में उनका जुड़ता है वो किसी गर्ज व गायत के लिए नहीं होता, बल्कि इखलास, मोहब्बत और अकीदत का है। ये वो अनासर हैं जो इस माशरती ज़िंदगी के अंदर इन वैल्यूज़ और इन किरदारों को अगर उठाकर अगर आप देखें तो फिर जाकर माशरे में तब्दीली होती है। ताल्लुक वो नहीं कि किसी से कोई गर्ज के बायस आपने ताल्लुक तो बना लिया कि कोई भी शख्स माशी तौर पर बड़ा मजबूत है, उससे मदद लेने के बाद आंखें फेर ली, या किसी शख्स ने किसी की मदद करने के अंदर किसी किस्म की कोई लालच तमा नहीं है। अगर ऐसे ताल्लुकात को पनपने का मौका अगर हम दें और उसको एक मोहब्बत और इखलास के अंदाज से बांटें, फैलाएं, ताल्लुकात वो हों जिसमें गर्ज ना हो, जिसमें लालच ना हो, जिसमें तमा ना हो, जिसमें हसद ना हो, जिसमें बुग़्ज़ ना हो, जिसमें ग़ीबत ना हो, जिसमें बनावट ना हो, जिसमें दिखावा ना हो। यानी जो किया वो अल्लाह के शुक्राने के तौर पर अदा किया, उसने एहसान समझ कर नहीं किया। तो ऐसा शख्स, अगर जिन चीज़ों को मैं गिनवा रहा हूँ, अगर ऐसे अशख़ास हमारे इस माशरे में ज़रूर मौजूद हैं और उन्हीं के बायस ये ताल्लुकात भी बने हुए हैं। इस मौजू के हवाले से जो मैंने तज़ियात की है तो मेरी नज़र में जो अरबपति खरबपति भी हो, लेकिन उसने माशरे को, अपने ख़ानदान को, अपने सोसाइटीज़ के अंदर जितने भी रिश्ते आते हैं, चाहे ख़ानदानी रिश्ते हों चाहे माशरती रिश्ते हों, उसमें अगर उसने किरदार अदा नहीं किया तो उसकी वैल्यू सिफर है। लेकिन जिसने एक बाकायदा इंतहाई आज़ाना अंदाज से खिदमत की या ताल्लुकात को बनाया और निभाया, मीन्स के उन रिश्तों को अपने दिलों में जगह दी और उनको अहमियत दी, तो ऐसे शख्सियत को
کہا جاتا ہے دنیا کی امیر ترین قدر و قیمت والی شخصیات، یہ وہ شخصیات ہوتی ہیں جو اس معاشرے کو جوڑنے کی کوشش کرتی ہیں، چاہے جتنے بھی حالات واقعات معاشرتی طور پر اونچ نیچ کا شکار بھی ہوں گے، لیکن یہ وہ لوگ ہوں گے جو معاشرے کو سنبھالنے والے ہوں گے۔ ان شخصیات کے حوالے سے تو میں نے آپ کے سامنے کچھ ویڈیوز کے اندر ذکر بھی کیا ہوا ہے، مثلا عبدالستار ایدھی رحمۃ اللہ علیہ، ڈاکٹر عبد القدیر خان، اب ان سے بھی اور اوپر جا کر اگر ہم کہیں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ، علامہ اقبال، یعنی کون کون سی شخصیات ہیں جن کو ہم گنوائیں، محترمہ فاطمہ جناح، یعنی وہ شخصیات ہیں کہ اتنے زمانے گزر گئے لیکن لوگوں کے دلوں میں ان کی محبتیں اور عقیدتیں ہیں۔ وجہ کیا کہ ان کو اگر عزت بھی ملی ہے، وہ عزت اپنے اخلاص کی وجہ سے ملی ہے، محبت کی وجہ سے ملی ہے، عقیدت کی وجہ سے ملی ہے۔ کن سے؟ اللہ کی مخلوق سے۔ لیکن ہم معاشرتی طور پر اگر اندازہ لگائیں کہ ہم آیا احسان فراموش تو نہیں؟ اگر میں کہوں کہ ہم احسان فراموش ہیں تو غلط نہیں ہوگا کہ ہم نے اپنے ان لوگوں کے ساتھ کیا کیا۔ لیکن اب بھی کچھ ایک بیداری پیدا ہوئی اور ہو رہی ہے، اور وقت کے ساتھ ساتھ اس کے اندر جن شخصیات کے میں نے نام گنوائے محبت اور عقیدت کے حساب سے، لیکن ان کے ساتھ ارباب اقتدار جو صرف اور صرف کرسی کے رسیا تھے یا شوقین تھے، انہوں نے اپنی چال بازیوں سے کس طریقے سے حالات پیدا کیے اور آج ہم اس چیز کو بھگت رہے ہیں۔ ان کو محبت اور عقیدت سے کیوں لوگ یاد کرتے ہیں؟ اس وجہ سے یاد کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں بنایا، جو کیا اللہ کی مخلوق کے لیے کیا۔ آخر میں اجازت چاہوں گا، آپ کے سامنے ایک مختصر سی ویڈیو پیش کی کہ امارت کیا ہے، امیری کیا ہے اور غریبی کیا ہے۔ آخر میں اجازت چاہتا ہوں، امید ہے کہ آپ اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کریں گے۔ چلتے چلتے میں ایک ضرور کہوں گا، ان شخصیات کو اگر محبت اور عقیدت ملی ہے تو اس وجہ سے ملی ہے کہ انہوں نے لوگوں کے حقوق کو پہچانا اور ان کو پہنچانے کی کوشش کی۔ لیکن جو منافق اقتدار اور کے ہوس پرست تھے، انہوں نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا، اور ہمیشہ ایسے لوگ جھوٹے انداز سے جب اقتدار میں آتے ہیں، آنے کے بعد وہ اپنی میڈیا پروجیکشن کے ذریعے سے اپنی تعریفیں کرواتے رہتے ہیں۔ 70 سال کے بعد مکافات عمل کا سائیکل چل رہا ہے اور اس کا سارا نتار سامنے آ رہا ہے۔ ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے اپنے معاشرے کی اندر جو کمزوریاں ہیں ان کو بہتر کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہے، جو ہر شخص کردار ادا کر سکتا ہے۔ لیکن سب سے پہلے بنیادی طور پر میں یہی کہوں گا، انسانی حقوق کی بحالی کو اہمیت دیں گے تو یہ ملک اور قوم اپنے پاؤں پر کھڑی ہو جائے گی، مضبوطی اور توانائی، اتحاد اور اتفاق کے حساب سے۔ آخر میں اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔